कराची के इलाके साइट एरिया में चीनी बाशिंदों पर हमले की तफ्तीश जारी। एयरपोर्ट हमले में मुल्जिमान की गिरफ्तारी पर तफ्तीशी टीम के लिए 5 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा BLO या SR सबको मुतनब्बे करते हैं कि कार्रवाइयाँ रोक दें, दूसरी सूरत में किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेज का टारगेटेड ऑपरेशन के दौरान लसबेला से 2 मुबैना खुदकुश हमला आवर गिरफ्तार अफराद कराची में सिक्योरिटी फोर्सेज और गैर मुल्कियों को निशाना बनाना चाहते थे। कराची खुदकुश हमले का मास्टर माइंड मंदिर से गिरफ्तार। मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 4 दहशतगर्द भी गिरफ्तार कर लिए गए। वज़ीर आला बलूचिस्तान की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। रेलवे स्टेशन बम धमाके के शहदा के लिए दुआ। बलूचिस्तान काबीना की हमले की मजम्मत। वज़ीर आला कहते हैं दहशतगर्दों से पूरी तवानाई के साथ लड़ेंगे। हुकूमत और फोर्सेस मिलकर दहशतगर्दी की अफरीद का खात्मा करेंगे। क्वेटा खुदकुश धमाके के ऊपर कौम गमज़दा। बलूचिस्तान में 3 रोज़ा सोग नोटिफिकेशन के मुताबिक 13 नवंबर तक सरकारी इमारतों पर कौमी परचम सर निगू रहेगा। रेलवे स्टेशन पर खुदकुश हमले में 26 अफराद शहीद और 62 जख्मी हो गए। शुमाली इलाकों में बादल बरस पड़े। दूसरे शहरों के लोग बारिश के लिए दुआ को। हरीपुर में मूसलाधार बारिश और यालाबारी। सवाबी, मर्दान और सबात में बादलों की रिमझिम। अपर दीर और गिरदोनवा में बारिश से मौसम मजीद सर्द। अपर दीर के मुख्तलिफ इलाकों में यालाबारी। एबटाबाद, कलियात और ठंडियानी में बारिश। मुजफ्फराबाद और गिरदोनवा में बारिश से खुश्क साली का खात्मा। मानसेरा के मैदानी इलाकों में बारिश। बलाई इलाकों में बर्फबारी। वादी कागान और बाबूसर टॉप पर बर्फबारी से हर सू सफेदी। आलूदगी और धुंधली फजा में सांस लेना दुश्वार। पंजाब में स्मोग ने लोगों के गले खराब कर दिए। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान सर फहरिस्त। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 955 रिकॉर्ड। लाहौर में आलूदगी की शरह 653 रिकॉर्ड की गई। स्मोग में हर साल बतदरीज इजाफा। धुआं छोड़ती गाड़ियां, सनतों से निकलने वाला धुआं फजा में मौजूद नमी के मिलाप से स्मोग का सबब बनने लगा। स्मोग और धुंध के बाइस मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बंद रही। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात पर दुकानें, बाजार और शॉपिंग मॉल्स आज से रात 8 बजे बंद किए जाएंगे। पाबंदियों का इतलाक आज से 17 नवंबर तक लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और गुजरांवाला के अजला के लिए होगा। IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात आज शुरू होंगे। IMF वफ्द आज वजारत खजाना पहुंचेगा। IMF वफ्द की क़यादत मिशन चीफ नितिन पोर्टर करेंगे। IMF को रवां माली साल की पहली सहमाई की रिपोर्ट पेश की जाएगी। IMF को टैक्स वसूलियों से मुतालिक आगाह किया जाएगा। IMF के साथ मुज़ाकरात 15 नवंबर तक जारी रहेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान तेजी। नया रिकॉर्ड कायम। 100 इंडेक्स 94,000 की सतह अबूर कर गया। इंडेक्स में 714 पॉइंट्स का इजाफा। सुप्रीम कोर्ट में टैक्स से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान आईनी बेंच का तज़किरा। जस्टिस आयशा ए मलिक ने कहा, ये केस आईनी बेंच सुनेगा, हम रेगुलर बेंच सुन रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, इस वक्त कोई आईनी बेंच नहीं। जब तक आईनी बेंच नहीं बैठेगा क्या हम गैर आईनी हैं? जब तक आईनी बेंच नहीं बैठता आईनी मुकदमात नहीं सुने जाएंगे। हमें कौन रोकने वाला है? नजर सानी भी हमारे पास आएगी तो हम कह देंगे कि हमारा दायरा इख्तियार है। आईनी केसेस रेगुलर बेंच नहीं सुन सकता। वकला की तरफ से भी कोई मुआवनत नहीं आ रही। अरब इस्लामी सरबराही इजलास आज सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में होगा। कॉन्फ्रेंस में फ़लस्तीन और लेबनान समेत खित्ते की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इस्लामी ममालिक के रहनुमा मशरक़ी वस्ता की सूरत हाल पर तजावीज़ पेश करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अरब इस्लामी सरबराही इजलास में शिरकत के लिए सऊदी अरब पहुँच गए। शहबाज शरीफ के इजलास की साइड लाइन्स पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी मुतवक्किल।
آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں COP29 کا افتتاحی اجلاس۔ آذربائیجان کا $2 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری کرنے کا منصوبہ تیار۔ آذربائیجان 14 نومبر کو 2030 تک سبز منصوبوں کے لیے مختص رقم کا اعلان کرے گا۔ COP کانفرنس 22 نومبر تک جاری رہے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں رائے ونڈ تبلیغی اجتماع آمد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی تبلیغی جماعت کے اکابرین سے ملاقات، بیرون ملک سے آئے شرکاء سے بھی ملاقات کی اور دین اسلام کے لیے ان کی خدمات کو سراہا۔ پی ٹی اے نے پاکستان میں غیر رجسٹرڈ وی پی این بلاک کرنا شروع کر دیے۔ غیر رجسٹرڈ وی پی این کو فائر وال کے ذریعے بلاک کیا جا رہا ہے۔ اب تک 20,500 کے لگ بھگ وی پی اینز رجسٹر کیے جا چکے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس۔ وزارت داخلہ کا شہریت کے قانون میں ترامیم کا بل متفقہ طور پر پاس کر دیا۔ بل کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کے بچے کی پیدائش پر بھی پاکستانی شہریت نہیں دی جائے گی۔ پاسپورٹ کی فراہمی میں تاخیر کا معاملہ داخلہ کمیٹی میں زیر بحث۔ ڈی جی امیگریشن اینڈ پاسپورٹس کی داخلہ کمیٹی میں بریفنگ۔ کمیٹی ممبران کی بجلی چوری پر پولیس کو اختیارات دینے کی مخالفت۔ کراچی میں ایک اور شہری ڈکیتی مزاحمت پر موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اورنگی ٹاؤن نمبر 4 کے قریب فائرنگ سے 44 سالہ فیاض جان کی بازی ہار گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول فیاض نماز کی ادائیگی کے بعد واپس گھر آ رہا تھا۔ ملزمان نے اسلحے کے زور پر ڈکیتی کی کوشش کی، مزاحمت پر فائرنگ کے بعد فرار ہو گئے۔ اسرائیل کے غزہ، لبنان اور دمشق پر حملے۔ شمالی غزہ کے علاقے جبالیہ میں اسرائیلی فورسز کی بمباری، 36 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 43,603 فلسطینی شہید ہو چکے۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت پر صہیونی فورسز کے حملے میں 23 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے دمشق میں ایک رہائشی عمارت پر حملہ کر کے 7 افراد کو شہید کر دیا۔ حزب اللہ کے حملوں کا خطرہ۔ اسرائیلی وزیراعظم نے خوف کے مارے اپنا دفتر زیر زمین منتقل کر دیا۔ ہزاروں انسانوں کے سفاک قاتل نتن یاہو نے بیٹے کی شادی بھی ملتوی کر دی۔ اسرائیلی وزیراعظم نے لبنان میں پیجر ڈیوائس حملوں، حسن نصر اللہ کے قتل کا اعتراف بھی کر لیا۔ کہا پیجر حملوں اور حسن نصر اللہ کی شہادت میں اسرائیل ملوث ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ صدارت کا منصب سنبھالنے سے پہلے ہی سرگرم، خارجی اور داخلی محاذ سے متعلق اہم فیصلے کرنا شروع کر دیے۔ یوکرین جنگ روکنے کے لیے روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کے درمیان جنگ بندی کے امکانات پر غور۔ ٹرمپ نے کشیدگی نہ بڑھانے پر زور دیا۔ نو منتخب صدر نے اپنی ٹیم کے 2 اہم ارکان کا انتخاب بھی کر لیا۔ عالمی جنگوں میں مرنے والوں کی یاد میں برطانیہ میں تقریب۔ ملک بھر میں 2 منٹ کی خاموشی۔ لندن تقریب میں برطانوی بادشاہ چارلز، شاہی خاندان اور اہم سیاستدانوں کی بھی شرکت۔ ہزاروں افراد کا مرنے والوں کو خراج عقیدت۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی انٹرنیشنل ہاکی فیڈریشن کا بلا مقابلہ صدر منتخب ہونے پر طیب اکرام کو مبارکباد۔ محسن نقوی کا طیب اکرام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ اپنے پیغام میں کہا کہ طیب اکرام کا بلا مقابلہ صدر IHF منتخب ہونا پاکستان کے لیے اعزاز ہے۔ طیب اکرام کی ہاکی کے کھیل کے فروغ کے لیے خدمات قابل تحسین ہیں۔ کھیلوں کی دنیا سے اچھی خبر، پاکستان بیس بال یونائیٹڈ کلاسک کا چیمپئن بن گیا۔ بیس بال کے فائنل میں پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو 12-1 سے شکست دی۔ ٹورنامنٹ میں پاکستانی ٹیم ناقابل شکست رہی۔ شائقین کا جشن، پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ چیئرمین پی سی بی کی دبئی میں کامیابی پر پاکستانی ٹیم کو مبارکباد۔ محسن نقوی کی فائنل میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے اور چیمپئن شپ جیتنے پر پوری ٹیم کو شاباش۔ گلوکارہ عروج آفتاب ایک بار پھر گریمی ایوارڈ کے لیے نامزد۔ عروج آفتاب کا گانا رات کی رانی بہترین عالمی میوزک پرفارمنس کی دوڑ میں شامل۔ البم نائٹ ٹرین نے بہترین متبادل جیز البم کے لیے نامزدگی حاصل کر لی۔ اور میوزک کی دنیا کا بڑا نام پلے بیک سنگر اے نیئر کو مداحوں سے بچھڑے 8 برس بیت گئے۔ اے نیئر کی سحر انگیز آواز نے کئی نسلوں کو اپنا گرویدہ بنائے رکھا۔